ज़िले शाह स्पेशल चाइल्ड था, उसकी अफिलिएशन थी 12-14 साल से। वो शुरू से उसका आशिक था, दीवाना था। उससे पहले टेलीफोन किया था कि मैं अरेस्ट हो गया हूँ, तो अम्मी अबू को ना बताना। अच्छा, अम्मी अबू को ना बताना, मैं आ जाऊँगा। उसके बाद कोई 2 घंटे बाद मैंने जो FIR दी थी ना पहले, क्योंकि ज़हनी टेंशन थी, जवान बच्चा था मेरा, तो मैंने कुछ नॉमिनेट कर दिए थे। यानी मोहसिन नकवी को कर दिया, राणा सनाउल्लाह साहब को कर दिया, IG को, DIG को। हम तो चाहते हैं कि कोई बंदा आए, इन्वेस्टिगेशन सही हो और जो है वो सामने ले आए। प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहे हैं तो उन्होंने तो एक्सीडेंटल केस डाला है, एक्सीडेंट बनाया। आपको लगता है कि एक्सीडेंटल वो जो रिपोर्ट आई है उनकी, ठीक है, जिन्होंने पोस्टमार्टम रिपोर्ट, हमें तो कुछ भी नहीं दिया गया, ABCD कुछ भी नहीं दिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डेली धरती के साथ मैं हूं आपका मेज़बान तौकीर भट्टी। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं ज़िले शाह के वालिद साहब के पास, उनके घर पे। इस एरिया में, इस इलाके में एक सोगवार सा जो माहौल है वो पाया जा रहा है। खामोशी, बिल्कुल इनके घर में भी बिल्कुल खामोशी पाई जा रही है। और क्योंकि ज़िले शाह को हम खुद भी ज़मान पार्क में पिछले कुछ 41 दिनों से हम ज़िले शाह को हम उधर देख रहे हैं, तो एक बहुत ही हंसता चेहरा जब भी हम जाते हैं वो हमें हंसता हुआ मिलता था। आइए उनसे, उनके वालिद से बात करते हैं उस सिलसिले में और जानते हैं ज़िले शाह के बारे में कि वो इनके बारे में क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी बेटा, वालेकुम सलाम। अच्छा, आपको भी ज़मान पार्क में हमने अक्सर देखा है। उसकी डेथ पे गए, गया। ठीक है। तो मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि क्या आप भी PTI के कारकुन उसी तरह हैं? नहीं, कारकुन नहीं हूँ मैं। मेरा कोई फैमिली मेम्बर नहीं कारकुन। लेकिन ज़िले शाह कैसे? ज़िले शाह स्पेशल चाइल्ड था, उसकी अफिलिएशन थी 12-14 साल से। वो शुरू से उसका आशिक था, दीवाना था। और हम कहते थे कि यार ना जा, तू, तेरा वो क्लास ही नहीं है, तू तो एक पत्थर उठा के मार नहीं सकता। यहाँ से एक पत्थर बने वहाँ तक वो मार दे, उसको मार ही नहीं सकता था। उसकी वो इतनी सेंस ही नहीं है कि मैं पत्थर चला लूँ। आपको कैसे पता चला, किसने इतला दिया आपको? उससे पहले टेलीफोन किया था कि मैं अरेस्ट हो गया हूँ। मेरे टेलीफोन पे किसी ने कहा, किसी से ले लेता था टेलीफोन कि मैं अरेस्ट हो गया हूँ, तो उसने तो ये समझा कि मैं बात कर रहा हूँ, मगर मेरे बेटे ने बात की। टेलीफोन मेरा यूज़ करता था वो। तो अम्मी अबू को ना बताना। अच्छा, अम्मी अबू को ना बताना, मैं आ जाऊँगा। उसके बाद कोई 2 घंटे बाद पता चला ट्विटर पे लोग जैसे यहाँ पर अब इकट्ठे हो गए हैं 15-20। आपको इतला भी जो है वो सोशल मीडिया से मिली? सोशल मीडिया। तो फिर आप हॉस्पिटल गए या ज़मान पार्क गए? नहीं, मैं हॉस्पिटल नहीं गया, हॉस्पिटल मेरा बेटा गया। मैं इधर उधर ही लीगल टीम के साथ, या फिर बाद में ज़मान पार्क गया। तो ये जो अभी मामला चल रहे हैं FIR के, तो क्या मतलब आपका केस इस वक्त दर्ज हो चुका है? नहीं, मैंने जो FIR दी थी ना पहले, क्योंकि ज़हनी टेंशन थी, जवान बच्चा था मेरा, तो मैंने कुछ नॉमिनेट कर दिए थे। यानी मोहसिन नकवी को कर दिया, राणा सनाउल्लाह साहब को कर दिया, IG को, DIG को, 3-4-5 बंदों को नॉमिनेट कर दिया था, जो कि बिल्कुल ही मैं समझता हूँ कि पागलों वाली हरकत थी मेरी। उस वक्त तो मैं परेशान था, वकीलों ने जो लिख दिया मैंने साइन कर दिए, मगर मैंने फिर बाद में उसको ना विड्रॉ कर लिया। ईच एंड एवरी मीडिया पे ना मैंने कह दिया कि मैं उनको नॉमिनेट नहीं कर रहा। जिस रात आप मौजूद थे FIR लिखवाने के लिए, तो उस वक्त क्या वाक़या हुआ था कि आपकी FIR लिखी नहीं जा रही थी? क्या मामला हुआ था? तो थी, हमने तो एप्लीकेशन रखी हुई थी, वो पहले डेस्क पे जो था वो गायब हो गया, SHO गायब हो गया, जिन्हें कंप्लेंट करनी थी, इंदराज करना था, वो भी गायब। तो हम पूछते रहे, वो वकील ही पूछते रहे, मैं तो नहीं पूछ सकता था। वकीलों ने पूछा कि किधर चले गए, उनका टेलीफोन नंबर को बता दें। उन्होंने कहा टेलीफोन नंबर नहीं है। वो आपस में लड़ते झगड़ते रहे कि आपका कुलीग है, साथ बैठा हुआ है, तो आपको नहीं पता है। फिर SP साहब आए, कुछ रात के तकरीबन 2 बजे के करीब आए, तो उन्होंने एप्लीकेशन ली। फिर हाई कमांड से उनकी भी कोई डिस्कशन होती रही जो हमें नहीं पता। फिर बाद में वो भी चले गए। तो फिर इन द मीन टाइम फिर हम निकला, फिर बच्चे की पोस्टमार्टम करनी थी। अच्छा, मतलब उस वक्त ये भी सुनने में आ रहा है कि कहा जा रहा था कि ऑनलाइन जो आपका इंदराज है वो नहीं हो रहा था? नहीं हुआ, उस कंप्लेंट पे नहीं हुआ, क्योंकि उसमें नाम इंदराज थे ना, राणा सनाउल्लाह साहब के, या इस वजह से वो शायद नहीं कर रहे। उन्होंने नहीं किए, अदरवाइज आम होता तो कर लेते, वो नाम की वजह से। लेकिन अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वज़ीर आला पंजाब ने, निगरान वज़ीर आला पंजाब ने,
اور ساتھ آئی جی صاحب تھے، انہوں نے یہ بات کی ہے کہ ہم نے جو عمران خان پہ ایف آئی آر کی ہے ہمیں اس وقت پتہ نہیں تھا، لیکن ہم نے ڈائریکٹ 302 کی ایف آئی آر عمران خان پہ کر دی۔ کر سکتے ہیں، وہ کمپیٹنٹ ہے، وہ تو کر سکتے ہیں۔ اب کوئی جسٹیفکیشن تو نہیں نا، بچہ میرا مرا ہے تو عمران پہ ایف آئی آر کٹوا دے۔ اگر کل کو مجھے کو بلائے گا کورٹ میں تو میں تو صاف کہہ دوں گا، میں نے تو سچ ہی بات کرنی ہے کہ بھائی نہ یہ انوالو ہے، نہ میں نے اس کو دیکھا ہے، نہ ہی میں نے ان کو دیکھا ہے، رانا ثناء اللہ کو یا محسن نقوی کو یا کسی کو۔ اگر کوئی انسٹرکشن انڈر ہینڈ ہیں تو ہمارے بس کی بات نہیں ہے، ہم نہیں کچھ کہہ سکتے۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ کوئی بندہ آئے، انویسٹیگیشن صحیح ہو اور جو ہے وہ سامنے لے آئیں، بس اللہ ہمارا مطالبہ بس یہی ہے۔ ابھی آپ نے جو ایف آئی آر کروائی ہے وہ کیا کوئی کس پہ؟ ابھی کروائی نہیں ہے، آپ نے وڈرا کر لیا؟ بالکل اپلیکیشن ہی چل رہی ہے پہلے والے۔ پہلے والی۔ تو ابھی کیا لگتا ہے کہ وہ کیا کریں گے؟ اس ایف آئی آر کو ختم کر دیں گے، لے کے چلیں گے؟ نہیں، جو ہم نے جو پریس کانفرنس سن رہے ہیں تو انہوں نے تو ایکسیڈنٹل کیس ڈالا ہے، ایکسیڈنٹ بنا۔ آپ کو لگتا ہے کہ ایکسیڈنٹل کیس ہے؟ ایکسیڈنٹ تو پھر میڈیکل لیگل ٹیم ہی بتا سکتی ہے نا ایکسیڈنٹ ہے کہ نہیں ہے۔ لیکن وہ جو رپورٹ آئی ہے ان کی، ٹھیک ہے، جنہوں نے پوسٹ مارٹم رپورٹ، ہمیں تو کچھ بھی نہیں دیا گیا، ABCD کچھ بھی نہیں دیا ہمیں۔ لیکن انہوں نے تو ایک، کیا ٹویٹر پہ ہے یا جو بھی ہے، ہمیں نہیں کچھ دیا۔ ہم نے بھی ضلع شاہ کو دیکھا ہے لیکن وہ ہمیں ایسا کچھ نظر نہیں آیا۔ آپ کو کیا لگتا ہے، کیونکہ آپ کے پاس ڈیڈ باڈی آئی ہے، آپ کو کیا مطلب لگا؟ نہیں کہہ سکتے بغیر کسی انویسٹیگیشن کے، وہ پھر کسی پہ الزام آ جائے گا نا۔ جو بھی ہے انویسٹیگیشن کر رہے ہیں۔ آج آئی جی صاحب سے ملاقات ہوئی ہے میری، انہوں نے کہا کہ بیٹا ہم بابا جی آپ کے ساتھ پورا کوآپریٹ کریں گے، انشاءاللہ تعالیٰ کوئی وردی والا ہوا یا بغیر وردی کے ہوا ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے، بس یہ ہم نے تو یہ بھی دیکھا کہ جب آپ آئی جی صاحب کے ساتھ تھے تو آپ سے کچھ سوالات کیے جا رہے تھے، تو آئی جی صاحب نے آپ کو پکڑ کے پیچھے کھینچ لیا تھا، تو آپ کو جواب نہیں دینے انہوں نے پوچھا تھا کہ آپ کے اوپر کوئی پریشر ہے؟ نہیں، میرے پاس کوئی پریشر نہیں الحمدللہ، نہ پی ٹی آئی سوال کیا گیا تھا تو آئی جی صاحب، میں آپ کو کہہ رہا ہوں اگر انہوں نے کیا تو میری اتنی میموری نہیں ہے، میں ہو سکتا ہے کسی میڈیا کو میں نے کہہ دیا ہو، مگر میرے پر کوئی پریشر نہیں ہے، نہ نون لیگ کا پریشر ہے، نہ کسی بندے کا پریشر ہے، نہ پی ٹی آئی کا پریشر ہے، کوئی پریشر نہیں ہے۔ جس دن آپ زمان پارک سے عمران خان سے مل کے واپس آئے تھے اس وقت آپ کا انٹرویو ہوا تھا، تو اس میں آپ نے کہا تھا کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں، مطلب جس طرح یہ چاہیں گے، جس طرح ہم مطلب پارٹی کے ووٹ کیا بورڈ کے حد، ہم وہ نہیں نا آئے ہیں کہ ڈھول بج رہا ہو تو ایسے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کیس میں وہ آپ کی کچھ مدد کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا تھا کہ لیگل ٹیم میری آپ کے پاس ہے، میڈیا جو بھی ان کا ہے میڈیا ہے، اور مورل سپورٹ ہے آپ کے ساتھ، بس اس کے علاوہ کوئی اور بات نہیں کی ہم نے۔ تو انہوں نے کی نا، ہم نے کوئی ڈیمانڈ کی۔ اس وقت ذہنی کیفیت ہی ایسی تھی کہ کیا کرتے کہ والد صاحب کی حالت دیکھی، تو باقی جو رشتہ دار ہیں وہ بالکل اسی طرح اسی چیز کو لے کے بہت پریشان ہیں، اور وہ اپنے اداروں کی طرف دیکھ رہے ہیں اور اداروں کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں کہ وہ ہمیں اس چیز کا انصاف دلائیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے ڈیلی دھرتی۔ بہت شکریہ۔